स्लमिंग कोर्ट दीजिए भाई, 13 मई को पोलिंग का दिन है, पतंग का निशान। अरे वो जान दो भाई, असल सियासी जन्मदिन देखो उस दिन। सलाम अलैकुम खाला, मल्लिस कोर्ट दीजिए, पतंग का निशान है 13 मई को। अपनी पार्टी को मजबूत रखिए, अपने इत्तेहाद को मजबूत रखिए। सलाम अलैकुम, सलाम अलैकुम, सलाम अलैकुम, सलाम अलैकुम भाई, दुआ फरमाइए भाई, 13 मई को इलेक्शन है, जरूर वोट डालिए। सलाम अलैकुम, आप तमाम से अपील की जाती है, मल्लिस कोर्ट दीजिए, 13 मई को इलेक्शन है पार्लियामेंट का। सलाम अलैकुम, सलाम अलैकुम, दुआ फरमाइए, आप वोट डालना, तो तकलीफ होंगी मैं सुबह सुबह निकल के उठ डालिए जरूर। सलाम अलैकुम, सलाम अलैकुम, सलाम अलैकुम, दुआ फरमाइए, नमस्ते, चलो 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 आगे, चलो आगे, चलो स्ट्रेट स्ट्रेट स्ट्रेट, अच्छा अच्छा स्ट्रेट। सलाम अलैकुम भाई, दुआ फरमाइए, आप तमाम से गुजारिश है 13 मई को मल्लिस कोर्ट देकर कामयाब करी, आओ मोदी आओ। सलाम अलैकुम, सलाम अलैकुम, खैरियत से है, सुबह में 13 के दिन है ना, आगे इलेक्शन में वोट दीजिए मल्लिस को। सलाम अलैकुम, आप मैं ऐसा उद्दीन अवैसी आप तमाम से गुजारिश करने आया हूँ, 13 मई को मल्लिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को पार्लियामेंट का इलेक्शन वोट देकर अपने इत्तेहाद को सियासी शोर कामयाब करिए। अरे से भाई और मेहरबानी होंगी, निकल वोट डालिए, शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम, आपसे गुजारिश है भाई 13 मई को मल्लिस वोट दीजिए, पूरे अपना जो खानदान पर वोट जाइए, पोलिंग परसेंटेज बढ़ाइए। मुकामी सदर कौन है मुस्ता? इफ्तिखार। कहाँ है इफ्तिखार, कहाँ है? पार्लियामेंट का पतंग के स्थान पर मजलिस को कामयाब करे, ये पार्लियामेंट का इलेक्शन है, आपकी आवाज को रहना चाहिए पार्लियामेंट। अब ये क्या कर रहा है घर का, क्या कर रहा उसको, बलवा उठा दो सब, आओ उससे कचरा डालते, बदबू आती, बीमारी आगे पूरा। घर किसका है? क्या कह रहे हैं दोनों भाई, कम से कम साफ करा देंगे। नमस्ते भाई, कैसे भाई, क्या हुआ भाई, ठीक है? चलो भाई वहां से लिफ्ट गिर गई, किचन बंद गई लिफ्ट, अब कैसी तरह बेहतरी हुई है भाई, फिर क्या बोल रहे हैं? प्राइवेट ने बताया, राशन कार्ड नहीं पा रहे, काम करो फायदा थोड़ा पीछे। बोल पीछे लियो भाई, पीछे लियो, खड़ा हंस करो बाबा, चलो
सलामुअलैकुम आपसे गुजारिश है, मैं सऊदी नवेसी गुजारिश करने आऊँ 13 मई को मल्लिस कोर्ट देकर कामयाब करें। नमस्ते अम्मा, बावन अम्मा भाई नहीं नहीं अभी डालना है, क्या हुआ एक्सीडेंट? निकल के वोट डालिए, अहम इलेक्शन है आप। सलाम चलो चलो भाई जरा आगे चलो। आप तमाम से गुजारिश है पोलिंग कराइए, एक एक वोट का इस्तेमाल करिए, ये पार्लियामेंट का अहम इलेक्शन है और पूरे मुखालिफिन मजलिस से एक जगह जमा हो चुके हैं, तो हमारे को हमारे वोट का सही इस्तेमाल करना और एक एक वोट का इस्तेमाल करना जरूरी है। हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में आपकी आवाज है मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन, उसको मजबूत रखिए। अस्सलाम वालेकुम। सलाम वालेकुम भाई।
پتنگ کا نشان ہے میرا بولنگ کرائیے بھائی، اصل بولنگ ہے، دیکھو آپ بولنگ پرسنٹیج بڑھائیے۔ السلام علیکم، نمستے ماں، 13 تاریخ کو پتنگ کوٹ دیجیے، تھینک یو ماں۔ السلام علیکم، مجلس کوٹ دیجیے، 13 تاریخ کو پتنگ کے نشان پر بٹن دبائیے۔ السلام علیکم، السلام علیکم، خیریت سے بھائی؟ السلام علیکم، دعا کریے، ووٹ ڈالنا بھائی، شکریہ، دعا بھی کریے، بالکل بالکل شکریہ۔ السلام علیکم، آپ سے گزارش ہے 13 مئی کو مجلس ووٹ دے کر کامیاب کریے، پتنگ کا نشان ہے، پارلیمنٹ کا الیکشن ہے، ضرور نکل کے اٹھا۔ چلو سر، چلو، السلام علیکم، خیال رکھیے بھائی۔ السلام علیکم، السلام علیکم، 13 مئی کو ایک پولنگ ہے، ووٹ ڈالیے مجلس کو، دعا بھی کریے، پارلیمنٹ کا الیکشن ہے۔ السلام علیکم، السلام علیکم، مجلس توڑ دیجیے، 13 مئی کو الیکشن۔ السلام علیکم، السلام علیکم، السلام علیکم صاحب، اللہ خیال رکھیے بھائی، 13 مئی کو الیکشن ہے۔ السلام علیکم، السلام علیکم، چلو بیٹا، چلو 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 بھائی، چلو بھائی، السلام علیکم بھائی صاحب، 13 مئی کو پتنگ ووٹ دینا ہے آپ کو پوری فیملی کے ساتھ انشاءاللہ، تھینک یو۔ السلام علیکم، آپ تمام سے گزارش ہے 13 مئی کو مجلس ووٹ دیجیے، پتنگ کا نشان ہے، ہاں لے لو جب دیکھو، ہاں آ گئے، دباؤ تم، دبا رہے ہو پورا دبانا، ہاں آ گیا، ہاں بتا دو، چلو السلام علیکم، کیا ہے، سیلفی لیتے پکڑ کے لو، چلو بازو کھیڑ جاؤ، آگے آؤ، چلو بیٹا،
पूरी फैमिली के साथ वोट डालिए। लेख भाई पानी दो। हरकत में है कि नहीं? 13 के दिन तो हरकत में रहना है। मैं 13 के दिन तो छोड़ना नहीं, मैं देखूंगा आपको। बुरे वक्त के साथ ही आप समझो। Samia Global Indian of the Year Award 2014 Sadr Jamhuriya Hind Izzat Ma Mrs. Pratibha Patil ke haathon hasil kiya. 2018 ka National Builder Award Naqib-e-Millat Janab Asaduddin Owaisi sahab MP se hasil kiya hai. محترمہ نادرہ امینہ جن کی نگرانی میں سمارٹ کلاسز، تجربہ کار ٹیچرز اور کمزور طلبہ کے لیے خصوصی کلاسز کا بھی انتظام، فری ایڈمیشن، فری نوٹ بکس کے علاوہ فری یونیفارم. سامیہ ہائی اسکول ریکگنائزڈ بائی دا گورنمنٹ آف تلنگانہ، نیئر واٹر ٹینک، مغل پورہ، حیدرآباد.